बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। सुहेल वड़ाइसा बड़े सीनियर मंजे हुए और सीजन जर्नलिस्ट हैं। उन्होंने ऊपर तले दो कॉलम लिखे हैं। उनके तजर्बे ही का ये कमाल है कि ये दोनों कॉलम जो है ये मौजूए बहस बने हुए हैं इस वक्त। एक कॉलम तो उन्होंने लिखा है जनाब, जो मुलाकात उनकी हुई है फील्ड मार्शल की ब्रसल्स में, बेल्जियम में। फील्ड मार्शल से पहली मुलाकात, ये 16 अगस्त को उनका कॉलम आया था। और दूसरा कॉलम उन्होंने 17 अगस्त को लिखा है। 17 अगस्त को शाया हुआ है जंग अखबार में, मुसाफिर बनाम कैदी नंबर 804। ये दोनों कॉलम पढ़ने के बाद जो तासर बनता है, जो अमूमी तासर बनता है, वो आपके साथ शेयर करते हैं। और इन कॉलमों को पढ़ने के बाद मैं तो यही कहूंगा कि जनाब, फील्ड मार्शल साहब दोबारा ऐसा ना करना। अब उनको फील्ड मार्शल को मजीद मुहतात रहने की जरूरत है। ये मैं क्यों कह रहा हूं? अच्छा, पहला जो कॉलम लिखा है ना, फील्ड मार्शल से पहली मुलाकात, इससे उन्होंने पहला जो सफा है ना पूरा, उसका जो पहला इब्तदाइया है वो यही है कि जनाब, फील्ड मार्शल से मुलाकात बहुत मुश्किल काम है। और जनाब, मैंने मोहसिन नकवी जो उनके बड़े करीब हैं, उनसे भी कई दफा कहा, 2 साल फिरता रहा, फिर जाके जनाब बेल्जियम में जाके कहीं मुलाकात होती है। तो कभी वो जनाब लेटर लिखते थे, मोहसिन नकवी साहब कहते मैंने लेटर लिखा है, और फिर जो आसम मलिक DGIS है उनके हवाले कर दिया गया। और एक मुलाकात में फील्ड मार्शल ने मुझे कहा भी कि जनाब आपके पैगाम मुझे मिलते रहे हैं, तो जल्द मुलाकात होगी। तो इन्होंने जनाब, ये पहली खबर तो ये है कि जनाब भाई साहब की मुलाकात हो गई है फील्ड मार्शल के साथ। अब जो इन्होंने कॉलम लिखा है ना, कॉलम में जो मैंने तजर्बे की जो मार मारी है, मुलाकात का अहवाल लिखते हुए सुहेल वड़ाइसा साहब लिखते हैं कि उन्होंने मेरे खुरदरे सवालात के बड़े वाज़े और शफाफ जवाब दिए। अब खुरदरे सवालात कौन से हैं? या तो बता देते नहीं, मैंने ये खुरदरा सवाल किया था, मुझे तो कोई खुरदरा सवाल नजर नहीं आ रहा है इसमें। और फिर वो कहते हैं कि तासर ये मिलते हैं जनाब, 2-2.5 घंटे शायद उनकी नशिस्त हुई है। अब ये पता नहीं चल रहा कि इनके साथ कितनी देर मुलाकात हुई है, और जो वहां ब्रसल्स में लोग आए हुए थे, जलसा था, उनके साथ कितनी देर हो रहे हैं। अब वो खुद ही लिख रहे हैं कि जलसे में और मेरे साथ 2 घंटे की तवील नशिस्त में, वादे तौर पर कहा। किसको कहा? लोगों को कहा या मुझे कहा, ये नहीं पता चल रहा। वो कह रहे हैं कि जनाब वादे तौर पर कहा कि तब्दीली के बारे में अफवाहें सरासर झूठ है। ये जो खबरें नहीं चल रही थी कि जनाब ये फील्ड मार्शल साहब जो हैं ये सदर बनना चाहते हैं, या कोई और भी खबरें चल रही थी इसी तरह, वज़ीर आज़म की जगह शायद मोहसिन नकवी साहब आ रहे हैं। तो बहरहाल ये मोहसिन नकवी वाली बात नहीं, ये सदर के हवाले से अफवाहें चल रही थी उनकी बात है। जब उनसे पूछा गया, ये इनका सवाल हो सकता है कि ये खबरें तो हैं, ये सिविल और जो अस्करी एजेंसियां हैं उनकी तरफ से वो कहते हैं जनाब वो आ रही हैं। वो जो कह रहे हैं कि सोर्स कह रहे हैं कि वो जो खुफिया अदारे हैं, साहस अदारे वही हैं। तो इस पर जनाब उन्होंने ये कहा कि जनाब ये फौज और इस्टेब्लिशमेंट दोनों के जो मुखालिफ है ना, जो सियासी अनारकी फैलाना चाहते हैं, मुल्क में इंतशार पैदा करना चाहते हैं, वो वाले नासिर हैं। ठीक है जनाब। अच्छा, फिर अपने अजाइम पर उन्होंने स्टेज पर खड़े होकर कहा, इनके साथ भी वही बात कर रहे हैं, स्टेज पे खड़े होकर वही बात कर रहे हैं। तो ये तो मुलाकात, इस तरह की मुलाकातें तो मुख्तलिफ तकरीबात में साफियों में होती रहती है। बहरहाल ये तासर दे रहे हैं कि जनाब मेरे सवालात के जवाब में शायद ये बातें हुई हैं। और फिर साथ ही ये कह देते हैं जनाब, ये जो उन्होंने जो जलसे में जो आए हुए पाकिस्तानी थे उनसे खिताब करते हुए ये बात की। अब ये खुद ही बता रहे हैं कि स्टेज पे खड़े होकर उन्होंने कहा कि खुदा ने मुझे मुल्क का महफूज बनाया है, मुझे इसके अलावा किसी ओहदे की ख्वाहिश नहीं है। मैं एक सिपाही हूं और मेरी सबसे बड़ी ख्वाहिश है शहादत। ये वो करें। जब हम बड़े एक्टिव थे ना कोर्ट रिपोर्टिंग में, तो उस वक्त हम भी एक वो डंडी मारा करते थे, चालाकी दिखाया करते थे, ताकि खबर जो है वो नुमाया लगे अखबार में, और दीगर जो साफी हैं उनको जनाब वो मिसिंग का बड़ा कंसेप्ट होता था जनाब, वो उस बंदे के पास ये बात थी तो आपके पास ये बात क्यों नहीं थी। तो उसमें हम ये चालाकी ये किया करते थे, कभी कभार, हमेशा नहीं, कि जनाब जज ने वकील के इस मौकफ से इतफाक किया कि वो बात वकील की होती है, खबर में लग रहा है कि जनाब जज साहब ये बात कर रहे हैं। इस तरह की एक चालाकी दिखाया करते थे। तो अब इन्होंने मैंने कहा ना तजर्बे की मार मारी है। वो कहते हैं ना, आसम मुनीर ने बार बार जो है, जो हुकूमत है
اس کی تعریف کی اور وزیر اعظم کے 18 گھنٹے کام کرنے کی تعریف کی، یہ وہ بات کر رہے ہیں۔ اس سے لگ رہا ہے وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جناب وہ بڑی تعریف کی انہوں نے، تو شاید وہ ایک پیج پہ ہیں، یہ ایک پیج پہ ہی ہیں، یہ میں بتا دوں۔ اور آگے جا کے کہتے ہیں جناب سیاسی حوالے سے کیے گئے سوال پر انہوں نے کہا کہ سیاسی مصالحت سچے دل سے معافی مانگنے سے ممکن ہے۔ یہ سوال کیا ہوگا کہ جناب کوئی مصالحت کی صورت نکل سکتی ہے یا نہیں نکل سکتی، اس کے جواب میں انہوں نے یہ کہہ دیا۔ لیکن آگے جا کے وہ کہتے ہیں کہ اس حوالے سے انہوں نے سٹیج پر قرآن پاک کی جو حضرت آدم کی تخلیق سے متعلقہ آیات ہیں ان کا حوالہ دیا کہ وہ جو کہا، پھر وہ کہا کہ جناب فرشتوں نے پہلے جو ہے وہ ان کے کچھ سوالات تھے آدم کی تخلیق کے حوالے سے، تو بعد میں انہوں نے جناب سجدہ کر دیا، لیکن ابلیس نے سجدہ نہیں کیا، یہ بات انہوں نے کی ہے انہوں نے۔ اور اس سے مختلف مفہوم جو ہے وہ نکالے جا رہے ہیں، تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے عاصم منیر صاحب کو کہ جناب وہ تو خدا کا، فرشتوں کا اور ابلیس کا اور آدم کا معاملہ تھا، تو یہ آپ اپنے آپ کو کیا سمجھ رہے ہیں؟ یہی بات بنتی ہے نا اس سے جو انہوں نے لکھا ہے۔ یہ جو ان کا سوال کا جواب تھا وہ شاید مختصر سا تھا، لیکن پھر انہوں نے جو خطاب کیا تھا عاصم منیر صاحب نے پاکستانیوں سے، تو وہاں جو بات تھی اس کو اس کے ساتھ جوڑ دیا۔ جیسے میں نے کہا جج صاحب نے وکیل کے اس موقف سے اتفاق کیا، یہ والی بات ہے۔ آگے جا کے یہ خود بھی فرماتے ہیں، یہ آرمی چیف نہیں کہتے، گویا معافی مانگنے والے فرشتے رہے اور معافی نہ مانگنے والا شیطان بن گیا، یہ کہہ رہے ہیں، خود یہ دے رہے ہیں فتویٰ کہ جناب یہ جو معافی مانگنے والے ہیں۔ اچھا ویسے معافی سے مجھے یاد ہے کہ حماد اظہر صاحب جو ہے وہ الیکشن لڑ رہے ہیں، ان کے والد کی وہ جو نشست خالی ہوئی ہے وفات سے، تو وہ انہوں نے بھی منت اللہ معافی شافی کی کوشش کی ہے، لیکن ہو نہیں سکی۔ جب وہ پنجاب حکومت نے انہیں سہولت دی کہ جناب والد صاحب کے جنازے میں بھی آ جائیں، ملاقات بھی ہوگی آخری وقت میں ان کی والد صاحب کے ساتھ، تو اس کے بعد انہوں نے یہ بھی بیان دیا تھا کہ جناب میں جس سے یہ تاثر ملتا تھا کہ وہ سرنڈر کرنا چاہتے ہیں، میں اکلوتا بیٹا ہوں تو میں اپنی ماں کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں وغیرہ وغیرہ۔ تو اس وقت یہ میں آپ کو خبر دے رہا ہوں کہ ایک بڑا میڈیا ہاؤس ہے، اس کے جو مالک ہیں انہوں نے یہ کوشش کی معافی تلافی کی، ارائی کنیکشن سمجھ جاؤ نا یار، تو لیکن وہ معافی تلافی ہو نہیں سکی۔ بہرحال یہ کہہ رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں جناب کہ وہ صدقے دل سے، سچے دل سے معافی مانگ لیں۔ یہ بات تو ڈی جی ایس پی آر متعدد مرتبہ کہہ چکے 9 مئی کے حوالے سے کہ 9 مئی کے ذمہ داروں کو صدقے دل سے معافی مانگنا ہوگی۔ اب یہی بات کتنے سال بعد جناب 9 مئی کو کتنا عرصہ ہو گیا، اب یہ فیلڈ مارشل صاحب کہہ رہے ہیں، کس سے کہہ رہے ہیں یہ نہیں پتا چل رہا کہ ان سے کہہ رہے ہیں یا وہاں جو لوگ بیٹھے ہوئے تھے ان سے کہہ رہے ہیں کہ صدقے دل سے معافی مانگ لیں تو مصالحت ہو سکتی ہے۔ یعنی کون مانگ لے؟ عمران خان۔ یہی ہے نا، یہی باتیں ہو رہی ہیں نا کہ عمران خان سے کہا جا رہا ہے معافی مانگ لو، وہ ڈٹ کے کھڑا ہوا ہے کپتان، یہی ایک ایشو ہے نا۔ تو یہ میں بتا دوں آپ کو کہ میں نے پہلے بھی خبر دی تھی، یہ ہارسز بہت سے سنی خبر ہے، یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک ریٹائرڈ جنرل صاحب ملنے گئے تھے، اس میں میں نے ویلاگ بھی کیا تھا عاصم منیر صاحب سے، جب انہوں نے جو مصالحت کی بات کی، شاید اسی لیے یہ کہہ رہے خردرا سوال کہ ان کو پتا ہو کہ جناب عاصم منیر صاحب جو مصالحت کی بات جو ہے وہ سننا پسند نہیں کرتے، تو وہ جب جنرل صاحب ریٹائرڈ جنرل صاحب ملنے گئے تو باتیں شاتیں ہوئی، چائے شائے ہوئی، تو اس کے بعد جناب اس نے یہ مصالحت والی بات چھیڑ دی کہ جب جان دیو کہ یہ اس طرح کی بات شاید کو کی، تو انہوں نے جناب انٹرکام اٹھایا اور باہر جا کہا جناب صاحب کی گاڑی لگواؤ، یعنی بس اس موضوع سے گفتگو کرنا بھی پسند نہیں کیا۔ لیکن اب ایسے کیا حالات ہو گئے ہیں کہ عاصم منیر صاحب جو ہیں وہ یہ پیغام دے رہے ہیں ایک مرتبہ پھر کہ جناب صدقے دل سے معافی مانگ لیں تو جناب معافی ہو جائے گی۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ معاشی بحران کے حل کے حوالے سے ان کے پاس پورا ایک روڈ میپ تھا جس میں 5 اور 10 سال کے اندر پاکستان کو دنیا کے ترقی یافتہ ممالک کے صف میں کھڑا کرنے کی منصوبہ بندی تھی۔ وہ پیپر نال لے کے گئے ویسے انہوں نے دکھائے، یہی مطلب نکلتا نا کہ منصوبہ بندی تھی۔ اب اس سے یہ تاثر ملتا ہے جناب یہ 10 سال تک تو کہیں گے، یہ 10 سال کا منصوبہ ہے ان کا رہنے کا عاصم منیر صاحب کے، یعنی یہ 2027 تک رہیں گے، پھر 5 سال مزید ایکسٹینشن لیں گے، یہ لگتا ہے اس سے۔ اور وہ کہتے ہیں حساب کتاب لگایا انہوں نے، حساب کتاب لگا کے کہا کہ جناب کہ اگلے سال سے ریکوڈک سے $2 ارب جو ہے وہ سالانہ ہمیں ملنا شروع ہو جائیں گے۔ 2028 میں
वो पैदावार शुरू हुई ना महदक महादे के मुताबिक, लेकिन बहरहाल उन्होंने अगर कहा है तो शायद तेज रफ्तारी के साथ काम हो रहा। और फिर वो कहते हैं कि जनाब पाकिस्तान के पास बड़ी नायाब किस्म की दातें हैं, एक खजाना है, जमीनी खजाना है, इस खजाने से पाकिस्तान का कर्जा भी उतर जाएगा और पाकिस्तान का शुमार जल्द ही खुशहाल ममालिक में होगा। अच्छा, अब यहाँ मैं थोड़ी सी गिरा लगा दूं कि जो पाकिस्तान में कामयाब दाते हैं ना, वो गिलगित बल्तिस्तान और उन इलाकों में जो चीन के साथ हमें पड़ते हैं, तो वहाँ चीन एक 10 साल मंसूबा लेके आया है और 100 अरब डॉलर की सरमायाकारी का, कि मादनियात निकालने के लिए 10 साल मंसूबा है और 100 अरब डॉलर की सरमायाकारी वो करने के लिए तैयार है चीन। ये एक अच्छी खबर है, मैंने कहा जो साथ इसके ये भी सुना दूं। और दूसरी वो बात करते हैं जनाब, बैन अल-अक़वामी तौर पर पाकिस्तान और चीन के दरमियान जो तवाज़ुन है, इस हवाले से चीन के तो हम करीब हैं ही और आजकल अमेरिका के भी गुड बुक्स में हैं हम, खासतौर पर ट्रम्प। तो वो कहते हैं जनाब आर्मी चीफ ने कहा हमारा बड़ा तवील तजर्बा है दोनों के साथ तल्लुकात बरकरार रखने का, वो जनाब हम एक दोस्त को दूसरे दोस्त पर कुर्बान नहीं करेंगे। और वो कहते हैं कि जो अमन की ख्वाहिश कर रहे हैं ट्रम्प साहब, वो कोई दिखावा नहीं है, वो जेन्युइन है। और वो कहते हैं कि इसीलिए पाकिस्तान ने नोबल इनाम के लिए ये ट्रम्प साहब को जो है वो नामजद किया है। अच्छा, ट्रम्प साहब नोबल इनाम के लिए मरे जा रहे हैं। वैसे मैं खबर दे दूं आप कि उन्होंने जनाब जो वजीर खजाना है नॉर्वे के, उनको ये फोन किया ट्रम्प साहब ने। खबरें ये हैं कि जनाब मुझे नोबल प्राइज मिलना चाहिए। और दूसरा, चीन और अमेरिका के साथ तल्लुकात के हवाले से, तो चीन जो है वो मैंने बता दिया कि वो सरमायाकारी करना चाह रहा है पाकिस्तान में, और इसी तरह अमेरिका जो है वो पेट्रोलियम और मादनियात के हवाले से पाकिस्तान में सरमायाकारी का मुतमन्नी है। तो एक और भी खबर है इस हवाले से, चीनी सरमायाकारी के हवाले से, पंजाब में चीन जो है वहाँ की एक टेक्सटाइल कंपनी है, वो पाकिस्तान में कोई एक इलाका है, खसूसी इक़्तिसादी जोन है पाकिस्तान का 100 एकड़ का, ये मरियम नवाज शरीफ वहाँ ने बनाया है। और ये मरियम नवाज शरीफ का विजन है, 150 मिलियन डॉलर की सरमायाकारी करने वाली है वो कंपनी जो है। और ये जनाब वो जो कंपनी है टेक्सटाइल, वो 60 लाख मीटर फैब्रिक जो है वो बनाएगी और महाना 20 मिलियन गारमेंट्स तैयार करेगी। और इससे 8 माह के अंदर 18,000 मुलाजमतें और 5 सालों के लिए 25,000 मुलाजमतें पैदा होने की तवक्को है। ये खबर है, ये भी एक खुशखबरी है जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। फिर वो कहते हैं कि वहां उन्होंने अफगान हुकूमत को वार्निंग दी, वहां ब्रसल्स में इनके सामने तो नहीं ना, अकेले इनके सामने तो नहीं ना दी उन्होंने, इसका मतलब ब्रसल्स में खिताब करते हुए उन्होंने कहा, उन्होंने जनाब ये जो अफगानिस्तानियों में हमारे बड़े एहसानात हैं, लेकिन वो भारत के साथ मिलके पाकिस्तान के खिलाफ वो साजिश कर रहे हैं, वो फितनतुल खारिज की जो बात की जाती है। तो वो जनाब कहते हैं कि एक पाकिस्तानी के खून का बदला जो है वो हम पर वाजिब है, वो हम लेंगे। अच्छा, फील्ड मार्शल के इस बात के तनाजर में उन्होंने मेंशन तो नहीं किया, ज़रवे खलीलजाद ने एक ट्वीट किया हुआ है, उसमें वो कहते हैं कि 25 और 26 अगस्त को पाकिस्तान तालिबान के मुखालिफ अफगान जलावतन जो लोग हैं उनकी एक मीटिंग की मेजबानी कर रहे हैं। वो कहता है जनाब तालिबान हुकूमत के जो मुखालफिन हैं उनकी मेजबानी करना जो है गैर दानिशमंदाना और इश्ताल अंगेज जो है वो इकदाम है, इस तरह की उसने बात की हुई है। और वो कहता है अगर कल को वो अफगानिस्तान में जो है वो हुकूमत मुखालिफ या पाकिस्तान की फौज मुखालिफ लोगों की जनाब वहां को मीटिंग करवा दें, इजलास करवा दें, तो फिर क्या होगा। ये ज़रवे खलीलजाद जो है ना, ये भी बदखाओं में से है, पाकिस्तान के बदखाओं में से। इसी ट्वीट के नीचे देख लें, उन्होंने भारत को मुबारकबाद दी हुई है यौम आजादी पे, लेकिन 14 अगस्त को उनके इस हवाले से कोई ट्वीट नहीं आया। ये जानबदार लोग हैं, जानबदार दानश्वर हैं, बस दानश्वर भी हैं या नहीं। अच्छा, अब वो जो ज़रवे खलीलजाद साहब इल्जाम लगाए ना पाकिस्तान मेजबानी कर रहा है, पाकिस्तान से मुराद पाकिस्तान की हुकूमत, ये पाकिस्तान की हुकूमत जो है ये मेजबानी नहीं कर रही, बल्कि ये एक इंस्टीट्यूट है, साउथ एशियन स्ट्रेटेजिक इंस्टीट्यूट, उर्फे आम में इसको सासी कहते हैं, वो ये मीटिंग है ये हो रही है यहाँ पे। वाकई अब 25 और 26 अगस्त को ये मीटिंग हो रही है। लेकिन ये भी है कि जनाब ये जो थिंक टैंक कह सकते हैं इसको आप, जो थिंक टैंक है ये, तो हुकूमत की मर्जी के बगैर तो ये मीटिंग नहीं ना हो सकती, इजाजत ली होगी ना तभी वो लोग, जो ज़्यादा दोस्तों में शाह मसूद वगैरह को जो ग्रुप है उनके अगर लोग आते हैं यहाँ पे तो। लेकिन बात ये है जो मुझे
سمجھ آئی ہے، یا مجھے جو بتایا گیا ہے ذرائع سے، وہ یہ ہے کہ یہ جو ہے یہ اس پہ طالبان کی مرضی سے یہ میٹنگ ہو رہی ہے، اور اس کا مقصد یہ ہے کہ افغانستان میں امن کے حوالے سے معاملات کو آگے بڑھانا ہے۔ اس کا مطلب جو طالبان کی حکومت ہے وہاں، اس کا تختہ اٹھنا نہیں ہے۔ اچھا چلو، وہ تو ہو گیا جناب ان کا پہلا کالم۔ اب جو دوسرا کالم ہے، اگلے ہی دن یعنی 17 اگست کو جو شائع ہوا ہے، مسافر بنام قیدی نمبر 804۔ پہلے والا کالم اس میں مصالحت کی بات کی گئی ہے، صدقے دل سے معافی مانگنے کی بات کی گئی ہے، اور دوسرے دن جناب یہ صاحب جو ہیں یہ کالم لکھ مارتے ہیں، قیدی کو کہتے ہیں کہ عمران خان کو، قیدی نمبر 804 کو، کہ جناب مصلحت کا تقاضا یہ ہے، دانش اسی میں ہے کہ آپ ان کی بات مان لیں۔ اور پھر جناب جیسے انہوں نے بہت ساری مثالیں دی ہیں۔ اچھا یہ جو انہوں نے کالم، یہ والا کالم پڑھ کے نا مجھے ایک یاد آ گئے کہ تھکا والا بابا اس کو کہتے تھے، تو ان کا جو مشابت بہت زیادہ تھی اس صاحب کی۔ اس کا کام کیا تھا، وہ جناب ٹرین میں جو ہمارے قریبی اسٹیشن تھا وہاں سے جناب چڑھتے تھے ٹرین میں، اور شورکوٹ کینٹ تک نہ وہ جاتے تھے، شورکوٹ شونی تک، وہ ان کا کام تھا مانگنا۔ وہ مانگتے تھے، لیکن بھیک بھی مانگتے تھے، مانگتے بھی تھے، لیکن ساتھ ڈراتے بھی تھے۔ ان کے طریقہ واردات کیا تھا جناب، وہ چڑھتے تھے اور تھوڑے سے میلے چلے سے وہ تھے، اور ان کے ساتھ ایک بچی ہوتی تھی، اور وہ ایسے منہ بناتے تھے جیسے وہ ابھی آپ کے اوپر تھوک دیں گے، تھوکنے والا منہ بناتے تھے، اور بچی جو ہے نا وہ فوری طور پہ ان کو روکتی تھی، اسی لیے ان کا نام تھکا والا بابا پڑا ہوا تھا۔ تو وہ جناب جو لڑکی تھی وہ کہتی تھی جناب بابا کو کچھ دے دیں ورنہ بابا جو ہے تھوک دیتا ہوتا ہے، یہ وہ اس طرح کی بات سے، یعنی کہ وہ کبھی منہ سے کہہ دیتی تھی، کبھی اشارے سے کہہ دیتی تھی، ہاتھ کر دیتے آگے، پھر لوگ نہ کوئی 8 آنے روپے جتنے بھی کسی کے پاس ہوتے دے دیتے جان چھڑوانے کے لیے۔ اب یہ صاحب جو ہیں یہ عمران خان سے مجھے یہ لگ رہا ہے کہ جناب وہ بھیک بھی مانگ رہے ہیں اور اس کو ڈرا بھی رہے ہیں۔ اس سے مانگ رہے ہیں، کیا مانگ رہے ہیں کہ جناب معافی مانگ لو، اور ڈرا رہے ہیں۔ ڈرا کس بات سے رہے ہیں جناب؟ ماضی کے حوالے دے کے کہ جناب دیکھیں ذوالفقار علی بھٹو جو ہے وہ پہلے تو مقتدر کا بڑا جناب پسندیدہ ہوتا تھا، پھر ضیاء اللہ کا آ گیا، ضیاء اللہ نے جناب اس کا تختہ الٹ دیا، پھر جناب وہ کہتے ہیں ایک نظریہ یہ تھا کہ بھٹو صاحب جلاوطنی قبول کر لیں۔ یہ کہاں تھا نظریہ؟ یہ کون کہہ رہا تھا؟ کون تجویز ہے؟ لیبیا، سعودی عرب، کتنے لوگوں نے ان کی معافی کی درخواست کی۔ لیبیا نے کہا جناب ہمیں دے دیں، لیکن وہ دینے کے لیے تیار ہی نہیں تھا ضیاء اللہ۔ پھر وہ کہتے ہیں جناب دیکھ لیں اس کا نتیجہ کیا نکلا نا جناب، ان کی وہ پسند، وہ کیا کہتے ہیں کہ وہ بھی یہی کہتے تھے جناب مقبولیت والا اور مخاصمت والا اور لڑائی والا اور سیاسی جدوجہد والا راستہ اختیار کر لیا پیپلز پارٹی نے، جیسا کہ بٹوین دی لائن کے آپ کر رہے ہیں۔ تو پھر وہ کہتے ہیں جناب، پھر وہ جناب نہ ان کی مقبولیت کام آئی نہ احتجاج کام آیا، تو بالآخر وہ پھانسی چڑھ گیا جناب۔ اچھا پھانسی والی بات جو ہے نا، اس کے بعد ہمارے کچھ ناقابل اندیش دوست ہیں، ایک نے کہا جناب ہارٹ اٹیک کیا، اس نے سوشل میڈیا پہ ڈالا ہوا ہے۔ ایک صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ اس کے ساتھ کوئی جیل میں سانحہ ہو گیا تو مرمرا گیا تو پھر کیا ہوگا، تو کیا سوشل میڈیا پہ شور مچے گا، لوگ باہر نکلیں گے، انی پہ جائے گی، اس طرح کی باتیں اس کالم کے بعد دیکھنے میں آ رہی ہیں۔ اچھا بہرحال پھر وہ کہتے ہیں جناب وہ اس سے تو بہتر نہیں دیکھیں بینظیر بھٹو کو بھی اس وقت تک آنے نہیں دیا گیا جب تک وہ آ گئی تھی پہلے، یہ میرے خیال میں انہوں نے نہیں لکھا۔ وہ کہتے ہیں بینظیر بھٹو جناب وہ جب ضیاء اللہ کا ہوا ہے حادثہ طیارے کا، تو اس کے بعد جناب پھر وہ جناب وزیر اعظم بن سکی تھی، اور پھر جناب یہ جو نواز شریف ہیں یہ بھی جلاوطنی انہوں نے قبول کر لی تھی، تو یہ بھی اگر ایسا کر لیتے ہیں، جلاوطنی قبول کر لیتے ہیں یا جو وہ شرائط رکھتے ہیں وہ مان لیتے ہیں، تو پھر جناب تو پھر یہ بھی جو ہے یہ اپنی جان بچائیں، یہ کہہ رہے ہیں۔ اور کہتے ہیں یو ٹرن کے تو آپ ویسے ہی ماہر ہیں، اور ویسے بھی مقتدر کے ساتھ کھیلنے کے بھی آپ ماہر ہیں، اس کو آپ برا نہیں سمجھتے، تو پھر کیا مسئلہ ہے، معافی کیوں نہیں مانگ لیتے آپ؟ وہ کہتے ہیں میں تو جناب مصالحت کی باتیں کر کر کے تھک گیا ہوں، پہلے ہی بڑی مصالحت کی باتیں کی ہوئی ہیں میں نے۔ تو یہ سارا ان کا جو کالم ہے اس کا لب لباب ہے، اور وہ کہتے ہیں جناب بھٹو سے ایسا سانحہ دوبارہ جو ہے وہ پاکستان نہیں دیکھنا چاہتا، قیدی کو مخاطب کرتے کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں عملیت پسندی کا وہ آپ ثبوت دیں اور تخیل پرستی سے باہر نکلیں۔ آپ کو یہ لوگ ہیں یہ آپ کو چوم چوم کے مار دیں گے، یہ جو یوٹیوبر ہیں جن کے آپ پیچھے لگے ہوئے ہیں،
ये सारा जनाब उन्होंने कहा है कि वही बात कि आपने मुक़द्दरात से मिलकर हुकूमत करने को जायज़ समझते हैं, तो इस हवाले से कोई उसूली इख्तिलाफ नहीं है, आपका इख्तिलाफ तो ज़ाती है। इस मुश्किल वक्त से निकलने अपनी पार्टी को मुस्तकिल की कामयाब गवर्नेंस के लिए तैयार करें। ये कॉलम, इस कॉलम से पहले वाला कॉलम और ये वाला कॉलम अगर देखें तो इससे तो ये लग रहा है कि जनाब ये पहले वाला कॉलम जो है वो इन्होंने जनाब बड़ी जद्दोजहद के बाद, मुलाकात के बाद लिखा है, और ये जो कॉलम है ये लग रहा है फरमाइशी कॉलम है जनाब। शायद उन्होंने कहा है जिन्होंने मसलत की बात की थी, जनाब सिद्ध के दिल से माफी मांग ले तो जनाब माफी मिल सकती है, और ये कैसे हमने तयीन कर लिया कि सिर्फ आर्मी चीफ जो उनके पास इख्तियार है। दूसरा कॉलम छपने वाले दिन रात को 9:30 बजे उन्होंने अपनी और आसिम मुनीर की तस्वीर जो है वो भी ट्विटर पे शेयर कर दी। पता नहीं क्या तासर देना चाहते हैं या लोग क्या तासर लेंगे इससे। ये कॉलम पढ़ के तो पीटीए वालों का जो मौकफ है उसकी तायद होती है, तकवीत मिलती है। वो कहते हैं कि डट के खड़ा हुआ है कप्तान, माफी नहीं मांगेगा, सुलह नहीं करेगा। ना कि उसने कितने पैगाम भिजवाए हैं, कितने ट्वीट मौजूद हैं उसके जिसमें कहते हैं मैंने मुख्तरा से बात करनी है, मैं तो बात करना चाहता हूं, मेरे साथ बात नहीं करना चाहते। ये अब कह रहे हैं जनाब वो मुसालत की बात कर रहे हैं सुहेल वड़ाइच साहब। तो वो जो पीटीए वाले हैं उनके दिल में ऐसे कालमों से या ऐसे बयानात से आसिम मुनीर के लिए कोई मोहब्बत पैदा नहीं, कोई नरम गोशा पैदा नहीं होगा, बल्कि उल्टा हो जाएगा। वो जो आसिम मुनीर साहब को मसीहा समझते हैं और संजय पाकिस्तान के इस्तेहकाम के लिए काम कर रहे हैं, पाकिस्तान के दफा में जो उनका किरदार पाक भारत जंग में है, फील्ड मार्शल बने हैं, इस हवाले से लोग उनके साथ मोहब्बत करते हैं। तो वो अगर ऐसी बातें, और वो समझते हैं पाकिस्तान के इस्तेहकाम में ये बात भी शामिल है कि वो शर्पसंदी और फितना अंगेजी जो है उसका खात्मा करेंगे, तो उनके दिल में जो है वो दूरियां पैदा हो जाएंगी आसिम मुनीर साहब के हवाले से। मैं तो यही कहूंगा कि आसिम मुनीर से मुलाकात का जो हवाले कॉलम की शक्ल में लिखा गया है, इससे आसिम मुनीर साहब का कद बड़ा नहीं है। कुछ लोग कहते हैं जनाब बड़े उसमें जनाब तारीफ की गई है कि जनाब उसमें तकब्बर नाम का भी नहीं है, बड़े सबमिसिव आदमी हैं। हाफिज साहब जो हैं आखिरी वक्त तक तकरीब में खड़े रहे, लोगों के साथ हाथ मिलाते रहे जब तक आखिरी बंदा चला नहीं गया। उन्होंने कहा इतनी दूर से लोग आए हुए हैं। तो लेकिन ये बाकी बातें हैं वो मैंने उनका खुलासा जो है वो कर दिया है। अब हाफिज साहब को ये चाहिए कि वो मजीद मोहतात रहें, जो उनकी पहले पॉलिसी थी कि सहाफियों से दूर रहने वाली, तो मेरे ख्याल उसी पॉलिसी पे कारबंद रहें तो बेहतर है। शहबाज शरीफ से आप ये तो न रखें कि जनाब वो नवाज शरीफ के ख्यालात या नजरियात के बरक्स जाके कोई फैसला कर लेगा या कोई इकदाम कर लेगा, और नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी से ये तो ना रखी जाए कि जनाब 18वीं तरमीम जो है वो 27वीं तरमीम के जरिए खत्म की जा सकती है। ये बहुत मुश्किल होगा अगर ये जो मैं अर्ज कर रहा हूँ ना, जो तासर दिया जा रहा है कि शायद जनाब आर्मी चीफ ये चाहते हैं, और वो बयानात आना शुरू हो गए हैं लोगों के जो मिल के आए हैं, ये ताजर शादर मिल के आते हैं ना उनसे, आसिम मुनीर साहब से FBR वाले इशू भी मिले थे, तो वो अगर ऐसी बातें कर रहे हैं तो जनाब ये शायद उनके कहने पे बातें, अगर उनके कहने पे हो भी रही है ना, ये पूरा नहीं होना। सियासतदान पूरी मज़ाहमत करेंगे, आप देखिएगा। अब दीजिए मुझे इजाजत, इंशाअल्लाह दोबारा मुलाकात होगी नए व्लॉग के साथ। अल्लाह ताला आप पर, मुझ पर, हम सब पर मेहरबान रहे। अल्लाह हाफ़िज़।